बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मेरे कमली वाले मोहम्मद मुस्तफ़ा ख़ातमुन नबिय्यीन पर, जिनके बाद ना कोई नबी आया है ना क़यामत तक आएगा। सल्लल्लाहु अलैहि या मुहम्मद नूरुम मिन नूरिल्लाह। वेलकम बैक लुबना ज़ाहिद वज़ाइफ़ अकबर। मोहतरम व्यूवर्स, स्टोन की सीरीज़ में आज जिस स्टोन के बेनिफिट्स जानेंगे वो है ज़मुर्द। इस स्टोन के बेनिफिट्स क्या हैं, ये कौन कौन से अफराद पहन सकते हैं, इसका रूलिंग प्लैनेट कौन सा है, इसको कब और किस फिंगर में पहने, असल ज़मुर्द की पहचान क्या है, ये सब जानेंगे आज की वीडियो में मोहतरम व्यूवर्स। तो मेरे चैनल पर जो नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बनिए मेरी फैमिली का हिस्सा। मेरे चैनल लुबना ज़ाहिद वज़ाइफ़ अकबर में बेहद मुफीद मालूमाती वीडियोज़ हैं। मुजरब वज़ाइफ़ की वीडियोज़ आपको देखने को मिलेंगी। तो मेरे चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि हर न्यू वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिले, आपको अपडेट मिले। आज ज़मुर्द स्टोन की हकीकत जानते हैं मोहतरम व्यूवर्स। इसका रूलिंग प्लैनेट जो इसके साथ मंसूब है वो है मरकरी। ये सब्ज़ रंग का नहायत ही खूबसूरत पत्थर है। इसकी तारीख़ कम से कम 6000 साल पुरानी है। पाकिस्तान में सवात का ज़मुर्द दुनिया में खूबसूरत तरीन ज़मुर्द पत्थरों में शुमार होता है। शफ़ाफ़ पत्थर शुमार होता है। इसकी शफाफियत के लिहाज से ये बहुत खूबसूरत पत्थर पाकिस्तान के सवात का ज़मुर्द माना जाता है। इसके अलावा मुल्क मिस्र से इस पत्थर का रिश्ता बहुत पुराना है। मिस्र की मलका क्लियोपेट्रा इस पत्थर की दीवानी थी। मोहतरम व्यूअर्स, इस पत्थर के बारे में ये भी कहा जाता है कि ये मोहब्बत के जज्बे को बढ़ाता है, यानी ये रिश्तों में मोहब्बत पैदा करता है। ये बहुत कीमती पत्थर है। ज़मुर्द पत्थर हीरा, रूबी और नीलम पत्थर के बाद चौथा कीमती पत्थर माना जाता है। प्यारे दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में बताया कि ज़मुर्द पत्थर का ताल्लुक़ सियारा मरकरी यानी अतारत सियारे से है, तो जो उम्मीद की अलामत समझा जाता है। अब कौन कौन से लोग इस पत्थर को पहन सकते हैं? ये पत्थर मई के महीने में पैदा होने वाले लोगों का पैदाइशी पत्थर भी माना जाता है। इसके अलावा बुर्ज सौर, बुर्ज सरतान, बुर्ज हौत के अफराद भी इस पत्थर को पहन सकते हैं और इस पत्थर के बेशुमार बेनिफिट्स हासिल कर सकते हैं। ये पत्थर कहाँ कहाँ पाया जाता है? कोलंबिया में, ब्राज़ील में, अफ़गानिस्तान में, पाकिस्तान में, इंडिया में, चाइना में, ज़ाम्बिया में, मिस्र में, ऑस्ट्रेलिया में बेहतरीन इक़साम के ज़मुर्द मिलते हैं। इस वक्त कोलंबिया 95% ज़मुर्द पत्थर की ज़रूरत को पूरा कर रहा है। पाकिस्तान में स्वात का पत्थर खूबसूरत और शफ़ाफ माना जाता है। असली ज़मुर्द पत्थर लेबॉर्ट्री से चेक करवा कर या अपने ज्वेलर से तसल्ली करके पहने। फेक पत्थर की कोई अहमियत नहीं, उसके कोई बेनिफिट्स नहीं, उसकी कोई वैल्यू नहीं, कोई औकात नहीं। इसलिए फ़ेक स्टोन से बचें, असली पत्थर पहने, तसल्ली करके पहने, अपने स्टार्स के हिसाब से, अपने सियारे के हिसाब से पहने और इनसे ज़रूर फ़ायदे उठाएं। ज़मुर्द पत्थर पहनने से पहले सदका ज़रूर दें। जुमेरात के दिन इस पत्थर को दाएं हाथ की छोटी उंगली में पहने। इस पत्थर के बेशुमार फ़ायदे हैं। मोहब्बत जैसे जज्बे को उभारता है। अक्ल शऊर से इस पत्थर का ताल्लुक़ होता है। दूसरों को आपकी तरफ मुतवज्जो करता है। खुद एतमादी पैदा करता है।
اس پتھر کو پہن کے آپ میں ایک نئی طاقت، ایک نئی خود اعتمادی آپ کے اندر فیل ہوتی ہے، محسوس ہوتی ہے، آپ میں کانفیڈنس بڑھتا ہے۔ کاروباری حضرات کے لیے، بزنس مینس کے لیے یہ پتھر بے حد مفید ثابت ہوتا ہے۔ بہت سے بالی ووڈ کے اداکار، ہالی ووڈ کے اداکار اس پتھر کو بہت چاہت سے پہنتے ہیں اور محبت سے پہنتے ہیں، کیونکہ یہ ان کو فائدے پہنچاتا ہے، ترقی کے راستے کھلتے ہیں، ذہن کو پرسکون رکھتا ہے۔ یہ پتھر بری نظر سے بچاتا ہے، کیونکہ یہ پتھر محبت کا پتھر بھی سمجھا جاتا ہے، تو اس لیے پہلے وقتوں میں بادشاہ اپنی ملکہ کو زمرد پتھروں کے زیورات تحفوں میں دیا کرتے تھے۔ یہ پتھر بھی مصیبت کے وقت یا غائب ہو جاتا ہے یا ٹوٹ جاتا ہے۔ اللہ نہ کرے کہ اس طرح کسی پر کوئی برا وقت آئے۔ اگر اس طرح آپ کو محسوس ہو کہ پتھر آپ کے ہاتھ سے نکل گیا ہے، ٹوٹ گیا ہے، تو آپ جتنا ہو سکے خیرات کریں اور صدقہ دیں۔ محترم ویورز، پتھروں کے بارے میں ہمیشہ آپ کو یہی کہتی ہوں کہ اپنے جیولر سے تسلی کریں، لیبارٹری سے تسلی کریں، کوئی فیک پتھر نہ پہنیں، اوریجنل سٹون پہنیں، اپنے سٹار کے حساب سے، اپنے نام کے حساب سے، اپنے اعداد کے حساب سے ضرور پہنیں، کیونکہ ان پتھروں کو رب تعالیٰ نے بے شمار طاقتیں، برکتیں، فضیلتیں دی ہیں جو آپ کی زندگیوں میں کام آ سکتی ہیں، ان سے آپ فائدے اٹھا سکتے ہیں۔ جب اللہ کریم خود فرما رہے ہیں کہ میری نعمتوں کو کیوں جھٹلاتے ہو، تو مت جھٹلائیں، یہ اس کی نعمتیں ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی حکومت بالکل، ان کا تخت جب بے جان تھا تو رب کریم سے انہوں نے دعا کی کہ اللہ کریم میری حکومت کو رہتی دنیا تک مثال بنا دے، تو اللہ کریم نے کس چیز کو طاقت بخشی تھی؟ ان کی انگلی میں جو فنگر میں ان کے جو انگوٹھی تھی سلیمانی عقیق، اس میں اللہ کریم نے وہ اعداد اور وہ طاقت ڈال دی تھی کہ وہ اتنی بڑی بادشاہت کو اس رنگ سے، اس انگوٹھی سے کنٹرول کرتے تھے، شیاطین کو کنٹرول کرتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ کی دین ہے نا، اللہ تعالیٰ نے ہی ان پتھروں میں جان ڈالی، مطلب کہ جو فضیلت، طاقت ہے، جو برکات ہیں، اس رب کی دی ہوئی ہیں، ان پتھروں کی خالی کوئی حیثیت نہیں ہے، تو اللہ نے دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو نوازا ہے، ان کو برکات دیا ہے۔ انہی پتھروں نے میرے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں میں کلمہ پڑھا ہے، تو ہم اپنے رب کی ان نعمتوں کو جھٹلانے کا تو مطلب یہی ہے نا کہ جو نہیں مانتے، خدا نخواستہ جو کہتے ہیں کہ ان پتھروں میں کچھ بھی نہیں، تو ایک قسم کا وہ اللہ کی نعمتوں کو جھٹلا رہے ہیں، جو اس کی نعمتوں کا انکار کر رہے ہیں۔ تو خدا نہ کرے ہم انکار کرنے والوں میں شامل ہوں، جھٹلانے والوں میں شامل ہوں، تو اپنے قبلے درست کریں اور پہچانیں اللہ کو۔ اللہ ہر چیز میں آپ کو اللہ کا رنگ نظر آئے گا۔ پتھروں کو پہننے سے پہلے صدقہ خیرات ضرور کیا کریں، اور جس وقت بھی کہا جائے پہنا کریں، جس دن کا کہا جائے، جس فنگر میں کہا جائے پہنا جائیں، اور صحیح اوریجنل سٹون پہنیں تاکہ آپ کو کسی قسم کا بھی سائیڈ ایفیکٹس نہ ہو، ٹھیک ہے؟ اور ضرور پہنیں، یہ پتھر اللہ کی دین ہے، اللہ کی نعمتیں ہیں۔ تو یہ تھے زمرد پتھر کی جو ہے حقیقت، اس کی معلومات۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے۔